बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं मखदूम इमरान और ये है स्काई 14 न्यूज़। तो आज आपके लिए ईरान के हवाले से बड़ी डेवलपमेंट और इसी तरह अगर हम बात करें, बड़ी पेशरफ्त हुई है ईरान की जानिब से। और आयतुल्लाह रूहुल्लाह खामनाई जो कि हैं एक सुप्रीम लीडर, मर्द कलंदर, मर्द तवंगर, तो उन्होंने बिल्कुल ही अपने अख्तियारात बिल्कुल सौंप दिए हैं सेकंड पोजीशन पे लारंजानी साहब को। और बड़ा फेमस है लारंजानी, और इसी तरह उनकी अहद हुकूमत भी बड़ा अहद साज हुकूमत थी उनकी। और इसी तरह उन्होंने फरमाया आयतुल्लाह रूहुल्लाह खामनाई ने कि अगर मैं शहीद हो जाऊं, और इसी तरह अगर बात करें तो मेरा बेटा मुर्तज़ा शहीद हो जाए, तो ये अलम पाक आपके ज़िम्मे है। और इसी तरह लारंजानी ने भी बिल्कुल इक्तसाबात लिखे, और इसी तरह उन्होंने फरमाया हसन रूहानी साहब को कि बाद में अलम आपके पास होगा अगर मैं शहीद हो गया। तो बड़ी डेवलपमेंट है जी ईरान की जानिब से। लगता यूं ही है कि जंग के बिल्कुल ही बादल मंडला रहे हैं, और अली वाले कभी भी नहीं डरा करते और मुकाबला करते हैं तगूनी ताकतों का मैदान के अंदर। और इसी तरह अगर हम बात करें, और सादात और सैयदजादा कभी भी पीठ नहीं दिखाता। और इसी तरह अगर हम बात करें वाशिंगटन पोस्ट के हवाले से, और इसी तरह यरूशलेम पोस्ट के हवाले से अगर हम बात करें, तो उनकी तैयारियां लगता है कि मुकम्मल हैं, और उनकी तरफ से भी यही इंडिकेट किया जा रहा है। और इसी तरह अगर हम बात करें गेराल्ड फोर्ड जो कि एक और जंगी बैरी बेड़ा है, बहुत बड़ा जंगी बैरी बेड़ा, वो भी पहुंच चुका है ओमान के पानियों में। और इसी तरह आयतुल्लाह रूहुल्लाह खामनाई ने फरमाया है कि बिल्कुल ही हम न झुकेंगे न बिकेंगे, और ना ही इनके साथ कोई डिस्कशंस करेंगे। और हमें पता है कि ये इम्प्रोवाइजेशन करना चाहते हैं, और अली वाले हमेशा मैदान में ही मुकाबला करते हैं। और इसी तरह अगर हम बात करें, भागने की कोशिश नहीं करते, और भागने वाले आपको पता है कि फिर वही होते हैं जो आपके पास हिस्ट्री है, इस्लामिक हिस्ट्री में। तो अब इन बातों के दिशाओं को जरा समझते आइएगा। ये सारी क्रूसेड वॉर है, और इसी तरह क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन लिखी थी किताब पीएच हॉटिंगटन ने, ये उसी का इक्तसाबात है। और द एंड ऑफ टाइम, तो उसकी भी इक्तसाबात हैं, और वही चीज नजर आ रही है। और डोनाल्ड ट्रंप को सिर्फ यही फिक्र लाक है कि किसी तरीके से ईरान को इतना कमजोर कर दिया जाए अंदर से, और इसी तरह सर्जिकल स्ट्राइक्स की जाए। ये आर्माडा, दो आर्माडा, और इसी तरह गेराल्ड फोर्ड, और इसी तरह अगर हम बात करें हिम लिंकन, तो इनसे वो बिल्कुल वहां पे, क्योंकि इनको अड्डे नहीं मिल रहे, डर गए हैं सारे के सारे। सऊदी अरेबिया और कतर, बहरीन, जॉर्डन और ये ममालिक, उनको पता है कि ईरान हमें भी टारगेट करेगा, तो कहीं से इनको फिर अड्डे नहीं मिले, तो इन्होंने ये सारे बैरी बेड़े इकट्ठे किए हैं, और इसी तरह वहां से अपनी फ्लाइट्स बिल्कुल उड़ाएंगे। इन बातों को, इन दिशाओं को जरा समझते रहिएगा। जितने भी जंगी हथियार हैं उनके पास, और गेराल्ड फोर्ड भी पहुंच चुका है, तो अली वाले कभी नहीं घबराते इन चीजों से। और इसी तरह अगर हम बात करें, तो आयतुल्लाह रूहुल्लाह खामनाई ने फरमा दिया है कि हम इन तगूनी ताकतों का मुकाबला करेंगे। असल में अमेरिका ये चाहता है कि किसी तरीके से मैं ऐसी सर्जिकल स्ट्राइक्स करूं, और इसी तरह मेन क़यादत को टारगेट करूं, जिनमें आयतुल्लाह रूहुल्लाह खामनाई और उनके बेटे मुर्तज़ा। और इसी तरह अगर हम बात करें, तो मेन क़यादत लारंजानी, हसन रूहानी, और इसी तरह या आयतुल्लाह रूहुल्लाह खामनाई ने काफ़ी इख्तियारात कम कर दिए हैं बिल्कुल ही। वो है सदर मसूद पेज़ेश्कियान। तो लगता यूं है कि जंग के बादल मंडरा रहे हैं, और अमेरिका बिल्कुल ही सर्जिकल स्ट्राइक्स करेगा, उसकी यही आदत है। और इसी तरह ईरान की नेवल ने, ग्राउंड फोर्सेस ने, और उनकी एयरफोर्स ने बिल्कुल एक्सरसाइज भी शुरू कर दी हैं। और इसी तरह स्टेट ऑफ हिरमिज में बिल्कुल ही ईरानी डिस्ट्रॉयर्स जो हैं वो बिल्कुल घूम रहे हैं, और उन्होंने एक स्पीडी बिल्कुल लॉन्च, जिसे आप कह सकते हैं कश्ती, 110 किलोमीटर नॉट की रफ्तार से जो जाती है हैदर के नाम से, तो वो भी इंट्रोड्यूस करा दिए, इंडक्ट कराई है रिपब्लिक ऑफ इस्लामिक जमहूरिया ईरान ने। तो असल में ये आज से इनका ये प्लान नहीं हो रहा था।
یہ برسوں سے انہوں نے پلان کیا ہوا تھا کہ ایران ہمارے سامنے ایک سب سے بڑی طاقت ہے، اور اسی طرح اس کے بعد پاکستان ہے، تو پہلے ہم ایران کو بالکل ایران کی سچویشن کو ابرپٹ کریں، رجیم چینج تو یہ کر نہ سکے، اور اسی طرح مضبوط رہے یا آیت اللہ روح اللہ خامنائی what a legend charismatic prestigious all time یا سید آیت اللہ روح اللہ خامنائی۔ تو یہ ساری صورتحال تھی، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں تو وہ نبرد آزما ہوتے گئے یا آیت اللہ روح اللہ خامنائی، اور مقابلہ کرتے گئے ان توہونی طاقتوں کا، اور ڈونلڈ ٹرمپ ہمیشہ سے وہ ایسے ہی کرتے ہیں۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ کا مسئلہ نہیں ہے، یہ جتنے بھی امریکن ایڈمنسٹریشن میں جتنے بھی پریزیڈنٹ آئے ہیں ان کے یہی کام ہے زیونیسٹ آئیز کے، اور اسرائیل اس کے سامنے فرنٹ پہ ہے، اور اسرائیل بھی بالکل اس کی ہی ساری شے ہے کہ بالکل ایران پر حملے کیے جائیں، سرجیکل سٹرائکس۔ اور اسی طرح اگر ہم بات کریں تو ایران بھی ریڈی ہے، ان کی ایئر فورس، نیول، گراؤنڈ فورسز، اور اسی طرح آپ نے فرما دیا حسن روحانی صاحب کو، اور اسی طرح اگر آپ نے فرما دیا ہے بالکل لارن جانی کو، اور لارن جانی نے حسن روحانی کو، تو یہ علم پاک بالکل پھر جائے گا لارن جانی کو، لارن جانی سے بالکل ہی حسن روحانی کو، اور بڑے اہم شخصیت ہیں حسن روحانی صاحب۔ تو اب یہ سچویشن ہے، اور اگر ہم ملٹری پاورز کے حوالے سے ہم کافی دفعہ ڈسکس کر چکے ہیں، ریپبلکن آف اسلامی جمہوریہ ایران کے حوالے سے ان کے پاس کوئی 35 سپر سونک بھی ہیں، J-10C ڈریگن بھی ان کے ہوائی بیڑے میں بالکل ہی شامل ہو گئے ہیں، اور ایران 5 ایٹمی آب دوز بھی رکھتا ہے۔ اور اسی طرح اگر ہم بات کریں تو ایران کے پاس اعلیٰ قسم کے ڈسٹرائرز ہیں، اور ابھی تک ایران نے 300 سے اباؤ ڈسٹرائرز وہاں پہ لانچ کیے ہوئے ہیں، اور وہ نگرانی کر رہے ہیں۔ اور بڑی ایک زبردست خوشخبری یہ بھی ہے کہ ایران نے $50 کروڑ کا ایک ایگریمنٹ کیا ہے بالکل ہی راشا کے ساتھ، وہ برولا بالکل ہی جو کندھے پہ رکھا جاتا ہے، سٹنگر میزائل، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں تو ان میزائل کو چلانے کے لیے جو لانگ رینج تو نہیں وہ بالکل اپنا نشانے کو ہدف بناتا، بلکہ سمال رینج میں جتنے بھی ہیلی کاپٹرز اڑ رہے ہوتے ہیں یا فائٹر جیٹ جو نیچی پرواز کرتے ہیں، تو اس کو بالکل کندھے پہ رکھ کے، اور یہ بالکل انفراریڈ ہے، اور بڑا جدید قسم کا یہ برولا ہے، اور یہ $50 کروڑ کا یہ ایگریمنٹ کیا ہے ریپبلکن آف اسلامی جمہوریہ ایران نے راشا کے ساتھ خفیہ طور کے اوپر، اور اسی طرح یہ اس کندھے کے اوپر رکھ کے یہ انفراریڈ بالکل یہ سٹنگرز میزائل اس سے چلایا جاتا ہے، اور وہ ہدف کو نشانہ بناتا ہے، اور اس طرح اس میں کروز میزائل بھی آپ اسے کہہ سکتے ہیں، وہ بھی چلایا جا سکتا ہے۔ اور ایران نے وہ 500 سے اباؤ حاصل کر لیے ہیں، اور 2500 تک انہوں نے بالکل ہی ان کو مل جائیں گے۔ یہ خفیہ معاہدہ ہوا ہے ریپبلکن آف اسلامی جمہوریہ ایران کا۔ جنگ کی تیاری مکمل ہے، اور اب ایکسپیکٹڈ کیا جا رہا ہے کہ شاید اسی ماہ رمضان میں ہی کریں، کیونکہ زیونیسٹ آئیز ہیں، اور اسی طرح اسلامک حوالے سے وہ کوئی احترام نہیں کرتے، اور نہ ہی ان میں احترام کے یہ ایلیمنٹ ہیں، اور اسی طرح ہمیشہ وہ اسی طریقے سے کرتے ہیں ان مقدس مہینوں میں ہی۔ اور اسی طرح اگر ہم بات کریں ماہ رمضان میں ہی وہ امپرووائزیشن کرتے ہیں، اور اسی طرح گیرالڈ فورٹ جو ایک بہت بڑا ہیوی ان کا بیری فلیٹ ہے، اور اسی طرح ابراہیم لنکن، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں if you change your tendency towards that تو آرماڈا، اور یہ وہاں سے اڑیں گے یہ سارے طیارے، اور وہ سمال رینج کی بالکل ہی ان کی کوشش یہی ہے کہ سمال رینج کی انسرجنسی کی جائے، اور سرجیکل سٹرائکس کی جائیں، اور اسی طرح اگر ہم بات کریں تو ہدف بنایا جائے